क्या Thank you आपने for कभी joining us गौर today. किया है We are कि proud of our आपकी रोजमर्रा accomplishments. जिंदगी Indeed, this खामोशी is से just the बदल beginning रही of our है, journey. बगैर किसी शोर के, Dad, you're always बगैर on your किसी phone. ऐलान के, Sorry, और आप sweetie, बस just one इसे second. वक्त की रफ्तार Okay, but समझकर hurry. नजरअंदाज कर देते हैं। लेकिन हकीकत ये है कि ये तब्दीली मामूली नहीं बल्कि गहरी, खामोश और फैसलाकुन है। आज एक आम इंसान जब सुबह आंख खोलता है तो उसके फोन की स्क्रीन पर सिर्फ पैगामात नहीं होते बल्कि वो फैसले, वो सिमतें और वो इम्कानात होते हैं जो उसके दिन की बुनियाद रख देते हैं। और यही वो लम्हा है जहां जनरेटिव एआई आहिस्ता आहिस्ता हमारी जिंदगी में दाखिल हो चुकी है, ना बतौर मशीन बल्कि बतौर साथी, बतौर रहनुमा, बतौर आईना जो हमें हमारी सोच, हमारी आदतों और हमारे वक्त की कदर सिखा रही है। आज का बालिग इंसान जिसे कभी लगता था कि टेक्नोलॉजी सिर्फ नौजवानों या माहिरीन के लिए है, वही इंसान अब लिखने, मंसूबा बंदी करने, सीखने और फैसले करने में एक ऐसी ताकत इस्तेमाल कर रहा है जिसे वो खुद भी मुकम्मल तौर पर नहीं समझता, मगर उसके असरात उसके हर दिन में शामिल हो चुके हैं। कोई ईमेल लिखना हो, कोई मुश्किल ख्याल समझना हो या जिंदगी के मुंतशिर ख्यालात को तरतीब देना हो, जनरेटिव एआई एक खामोश मददगार बन चुकी है। और यही वो मुकाम है जहां शऊर की आंख खिलती है कि ये सहूलत है या इम्तिहान, ये आसानी है या जिम्मेदारी, क्योंकि हर ताकत के साथ एक सवाल जुड़ा होता है और यही सवाल इंसान को आम से गैर मामूली बनाता है। इरफान मलिक हमेशा उस नुक्ते पर जोर देते हैं कि इल्म का असल मकसद इंसान को बाखबर बनाना है, ना कि उस पर इन्हसार करना। और जब एक बालिग इंसान एआई से सीखता है तो दरअसल वो खुद को नए दौर के लिए तैयार कर रहा होता है, मगर खतरा वहां पैदा होता है, जहां इंसान सोचना छोड़ दे और सिर्फ सहूलत को इख्तियार कर ले। क्योंकि अगर मशीन सोचने लगे और इंसान सिर्फ मानने लगे तो फिर तरक्की नहीं बल्कि इन्हसार जम लेता है। आज की दुनिया में असल कामयाबी उसमें नहीं कि आपके पास कितना डेटा है, बल्कि उसमें है कि आपके पास कितना डेटा है, बल्कि उसमें है कि आप उस डेटा को कैसे समझते और कैसे इस्तेमाल करते हैं। जनरेटिव एआई हमें रफ्तार देती है, मगर सिमत हमें खुद चुननी होती है। और यही वो लम्हा है जहां एक आम बालिग इंसान को फैसला करना होता है कि वो उस टेक्नोलॉजी को अपनी कमजोरी बनाएगा या वो उस टेक्नोलॉजी को अपनी कमजोरी बनाएगा या अपनी ताकत। क्योंकि जो लोग वक्त के साथ सीखते हैं वो वक्त के मोहताज नहीं बनते। और ये सफर अभी शुरू हुआ है एक ऐसा सफर जो बज़ाहिर आसान लगता है, मगर उसके मोड़ आगे जाकर इंसान को चूका सकते हैं। और शायद यही चूकने वाला लम्हा इस्ल बेदारी की इब्तिदा हो। जैसे जैसे ये सफर आगे बढ़ता है, इंसान को महसूस होने लगता है कि जनरेटिव एआई सिर्फ सहूलत फराहम नहीं कर रही, बल्कि आहिस्ता आहिस्ता उसकी सोच के अंदाज को भी बदल रही है। वो फैसले जो कभी घंटों गौर और फिक्र मांगते थे, अब चंद लम्हों में सामने आ जाते हैं। मगर सवाल ये है कि क्या रफ्तार हमेशा दानिशमंदी की इलामत होती है, या कहीं ऐसा तो नहीं कि हम आसानी के नशे में अपनी गहराई खो रहे हैं। आज एक बालिग इंसान जब किसी मसले का हल एआई से पूछता है तो इसे फौरी जवाब मिल जाता है, मगर वो खामोशी जो उस जवाब के बाद दिल में इतरती है वो अक्सर नजरअंदाज कर दी जाती है, क्योंकि इसी खामोशी में एक खतरा छुपा है। ये खतरा कि इंसान खुद सवाल करना भूल जाए, खुद उलझना छोड़ दे। और यही वो मुकाम है जहां कहानी में सस्पेंस जन्म लेता है, क्योंकि बज़ाहिर सब कुछ दुरुस्त चल रहा होता है, मगर अंदर कहीं कुछ खो रहा होता है। इरफान मालिक इसी नुक्ते पर रोशनी डालते हैं कि टेक्नोलॉजी इंसान की मदद के लिए है, इंसान की जगह लेने के लिए नहीं। मगर जब बालिग ज़हन बगैर सोचे हर तहरीर, हर मशवरे और हर फैसले को दुरुस्त मानने लगे तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी अपनी आवाज मध्यम होने लगती है। यही वो लम्हा है जहां इंसान को रुककर खुद से पूछना चाहिए कि क्या मैं उस मशीन को इस्तेमाल कर रहा हूं या ये मुझे इस्तेमाल कर रही है। आज सीखने का अमल बदल चुका है। किताबों से निकलकर स्क्रीनों तक आ चुका है, और स्क्रीनों से निकलकर ज़हन के अंदर बस चुका है। जनरेटिव एआई इंसान को सिखाती है, मगर साथ ही इसे आजमाती भी है
کیونکہ جو شخص بغیر سمجھ کے سیکھتا ہے وہ علم نہیں بلکہ معلومات جمع کرتا ہے، اور معلومات کا بوجھ اکثر انسان کو تھکا دیتا ہے۔ زندگی کے اس مرحلے پر جہاں بالغ انسان پہلے ہی ذمہ داریوں، فیصلوں اور دباؤ کے درمیان گھرا ہوتا ہے، اے آئی ایک نجات دہندہ کی طرح سامنے آتی ہے، مگر یہی نجات اگر شعور کے بغیر قبول کی جائے تو یہ آہستہ آہستہ ایک قید میں بدل سکتی ہے۔ اور یہی وہ موڑ ہے جہاں زیادہ تر لوگ چونک جاتے ہیں، کیونکہ انہیں احساس ہوتا ہے کہ انہوں نے سہولت کو عقل پر ترجیح دے دی۔ یہاں کہانی کا تناؤ بڑھتا ہے، کیونکہ اب سوال صرف ٹیکنالوجی کا نہیں بلکہ انسان کی شناخت کا ہے۔ کیا انسان صرف نتائج چاہتا ہے یا وہ سفر کی قدر بھی کرتا ہے؟ کیا وہ آسان راستہ چنے گا یا درست راستہ؟ کیونکہ جنریٹو اے آئی راستہ دکھا سکتی ہے مگر چلنا انسان کو خود پڑتا ہے، اور جو لوگ اس نقطے کو سمجھ لیتے ہیں وہ ٹیکنالوجی کے غلام نہیں بنتے بلکہ اس کے قائد بن جاتے ہیں۔ مگر اس سمجھ تک پہنچنے کے لیے انسان کو ایک لمحے رکنا پڑتا ہے، اور وہ لمحے اکثر سب سے مشکل ہوتا ہے۔ جب انسان اس مشکل لمحے میں رکنے کی ہمت کر لیتا ہے تو اس کے سامنے ایک نئی حقیقت کھلتی ہے۔ وہ حقیقت کہ جنریٹو اے آئی نہ تو مکمل نجات ہے اور نہ ہی مکمل نجات ہے اور نہ ہی مکمل خطرہ، بلکہ یہ ایک آئینہ ہے جو انسان کو اس کی نیت، اس کی سوچ اور اس کی ترجیحات دکھاتا ہے۔ بالغ انسان اگر اس آئینے میں خود کو پہچان لے تو وہ اس ٹیکنالوجی کو اپنی زندگی کا بہترین ہتھیار بنا سکتا ہے، مگر اگر وہ اس سے نظریں چرا لے تو یہی سہولت اس کے فیصلوں کو کمزور اور اس کی شخصیت کو دھندلا سکتی ہے۔ آج کی دنیا میں اصل دانشمندی یہ نہیں کہ آپ اے آئی سے کتنا کام لے سکتے ہیں، بلکہ یہ ہے کہ آپ کہاں رکنا جانتے ہیں، کہاں سوال اٹھاتے ہیں اور کہاں اپنے دل و دماغ کی سنتے ہیں۔ عرفان مالک اسی لیے بار بار کہتے ہیں کہ مستقبل ان لوگوں کا نہیں جو سب کچھ مشین کے حوالے کر دیتے ہیں، بلکہ ان لوگوں کا ہے جو مشین کو اپنے مقصد کے تحت استعمال کرتے ہیں۔ ایک بالغ انسان جب اے آئی سے لکھواتا ہے تو اسے یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ اس کے اپنے خیالات کہاں ہیں۔ جب وہ منصوبہ بندی میں مدد لیتا ہے تو اسے یہ بھی سمجھنا چاہیے کہ فیصلہ آخرکار اس کا اپنا ہے، کیونکہ زندگی میں سب سے قیمتی چیز انتخاب کی آزادی ہے، اور اگر یہ آزادی آہستہ آہستہ سہولت کے ہاتھوں چھن جائے تو انسان بظاہر کامیاب مگر اندر سے خالی ہو جاتا ہے۔ آج اے آئی ہمیں سیکھنے کے نئے دروازے دکھا رہی ہے، ہمیں وقت بچانے کے طریقے سکھا رہی ہے، ہمیں بہتر بننے کے مواقع دے رہی ہے، مگر اس سب کے درمیان اصل امتحان یہ ہے کہ کیا ہم بہتر انسان بھی بن رہے ہیں یا صرف تیز رفتار صاروف؟ کیونکہ رفتار ترقی نہیں ہوتی، سمت ترقی ہوتی ہے، ترقی نہیں ہوتی، سمت ترقی ہوتی ہے اور سمت کا تعین صرف انسان کر سکتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں یہ کہانی اپنے اختتام کی طرف بڑھتی ہے، مگر پیغام ابھی زندہ ہے کہ جنریٹو اے آئی آپ کی زندگی کا حصہ ہے، چاہے آپ اسے مانیں یا نہ مانیں۔ سوال صرف یہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ ہوش مندی کا رشتہ بناتے ہیں یا انحصار کا۔ جو لوگ ہوش مندی کا انتخاب کرتے ہیں وہ آنے والے وقت میں صرف ٹیکنالوجی استعمال نہیں کریں گے بلکہ اسے سمجھیں گے، اسے قابو میں رکھیں گے اور اس سے منجھیں گے، اسے قابو میں رکھیں گے اور اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے بھی اپنی انسانیت محفوظ رکھیں گے، کیونکہ اصل کامیابی یہی ہے کہ انسان جدید ہو مگر بے حس نہ ہو، باخبر ہو مگر بے اختیار نہ ہو، باخبر ہو مگر بے اختیار نہ ہو۔ اور یہی شعور اس ویڈیو کا اصل مقصد ہے کہ آپ اپنی زندگی میں پہلے سے موجود اے آئی کے اثرات کو پہچانیں اور انہیں حکمت کے ساتھ استعمال کریں، کیونکہ مستقبل آنے والا نہیں، مستقبل آ چکا ہے اور اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ If you are benefiting from our topics, please subscribe, like and turn on the bell notification so you can see our new videos early.